रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम कायनात की हम्द व सना उस पाक परवरदिगार के लिए जिसके कब्ज़े कुदरत में आपकी, मेरी और कुल कायनात की जान है। हम शुक्रगुजार हैं उस पाक परवरदिगार ने जिसने हमारे दिल में मोहम्मद वाले मोहब्बत की सना खूब रखी है। मैं अलमदी सेंटर ब्रुकलिन के इस फॉर्मेट के प्रोग्राम से आपका होस्ट हूँ सैयद राशिद ज़ैदी, और इस वक्त मेरे साथ पाकिस्तान से आए हुए नामवर नवा खान और मनक़बत खान मौजूद हैं, और साथ साथ ही न्यूयॉर्क और ट्राई स्टेट एरिया के जाने माने मास्टर नियाज़ अहमद साहब मौजूद हैं, और साथ ही 2 साल पहले जो पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए थे अली ज़ैदी भी मौजूद हैं। सबसे पहले मैं अलमदी सेंटर का शुक्रिया बजाय लाता हूँ कि जिनकी तवज्जो से ये प्रोग्राम आप लाइव देख रहे हैं। हमारे इस प्रोग्राम का फॉर्मेट कुछ इस तरीके से होगा कि पहले हम अपने जो लोकल ट्राई स्टेट एरिया के मास्टर नियाज़ अहमद साहब हैं, हम इनसे गुफ्तगू करेंगे, और फिर उसके बाद जो हमारे दूसरे मेहमान हैं हम उनसे गुफ्तगू करेंगे, और दूसरे पोर्शन में हम आप लोगों की लाइव कॉल भी लेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि स्क्रीन के नीचे जो आप नंबर देख रहे हैं 718-615-6987 पे आप कॉल कर सकते हैं। हम आपको इंशाल्लाह इनका लाइव कलाम भी सुनाएंगे। जो जो आपकी फरमाइश है हम कोशिश करेंगे कि अपने इस 1 घंटे के दौरानिया के प्रोग्राम में इसको पूरे करने की कोशिश करें। आइए सबसे पहले मैं आपका तारुफ कराता हूँ मास्टर नियाज़ अहमद साहब से। अस्सलाम वालेकुम मास्टर नियाज़ अहमद साहब, कैसे हैं? मास्टर नियाज़ अहमद साहब का जब भी नाम आता है तो इनकी जो मनक़बत ख़ानी में और सो सलाम में इनका मकाम है उससे सारे लोग आशना हैं, निहायती दिल से पढ़ते हैं, खुलूस से पढ़ते हैं। हमारी खुशकिस्मती है कि इस वक्त ये हमारे दरमियान मौजूद हैं। तो मास्टर नियाज़ अहमद साहब, मैं प्रोग्राम का आगाज़ आपसे करता हूँ। आप ये बताइए कि अल्हम्दुलिल्लाह आपको हम सुन रहे हैं, मेरा ख्याल है 15-1 साल से तो सुन रहे हैं, यहाँ तक मेरी याददाश्त जाती है। तो आपने बाकायदा सो सलाम और मनक़बत ख़ानी का आगाज़ कब से किया, ये हमारे मेहमानों को, मेज़बानों को बताइए। सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान से आए हुए सैयद सफदर ज़ैदी साहब और वजीर हसन ज़ैदी साहब का वेलकम करता हूँ, और ये बहुत अच्छे पढ़ने वाले हैं, और मौला हुसैन पाक बीबी इनकी आवाज़ में और बरकत डाले, ये इबादत करते हैं। तो मैं बहुत इनको मैंने सुना है, बहुत अच्छा पढ़ने वाले हैं, और आप लोग भी इनको सुनिएगा सब। ये हमारे लिए बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत है, ऐसे लोग पढ़ने वाले हैं। और मैंने आज से कोई 15 साल पहले प्रोफेसर अब्दुल हकीम साहब ने मुझे कहा था कि आप पढ़ा करें, और बस उसी वक्त से मैं पढ़ रहा हूँ। ये पढ़ना क्या है, ये मेरी हाज़िरी होती है मौला हुसैन के दरबार में। पढ़ना क्या है, पढ़ने वाले ये बहुत अच्छे पढ़ते हैं, सब मुझसे बहुत अच्छा पढ़ते हैं। जी मास्टर नियाज़ अहमद साहब, ये बताइए कि अपनी मनक़बत ख़ानी के सिलसिले में और सलाम के सिलसिले में आपने किसको अपना रोल मॉडल बनाया और किससे आपने इंस्पिरेशन हासिल की? क्योंकि माशाल्लाह जो आपकी आवाज़ में दर्द है और जो माशाल्लाह सुर आपके गले में है, इसके पीछे किसका हाथ है? सबसे बड़ी राशिद साहब, आप माशाल्लाह खुद बहुत अच्छा पढ़ते हैं, दिल से पढ़ते हैं। करम है आप पे भी मौला हुसैन का, और जितने भी यहाँ पढ़ने वाले। लेकिन मैं सब दुनिया को सुनता हूँ, मैंने पुराने जाकर सुने हैं, नए सुने हैं, सबको सुनता हूँ। लेकिन मेरा अंदाज, मैंने वो बस मेरे मौला का करम है। वहाँ पता नहीं मेरी कौन सी ऐसी नेकी है जो पाक बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम तो जब भी मैं पढ़ता हूँ, मुझे नहीं पता, मैंने कोशिश करता हूँ मैं सबसे हट के पढ़ूँ, और ये मेरी इबादत है, ये मेरी नमाज मुक़द्दस है जो मैं पढ़ता हूँ। मौला आपको जज़ा दे। ममनून मेरे उल्टे हाथ पर पाकिस्तान से आए मेहमान जनाब सफदर अब्बास ज़ैदी साहब मौजूद हैं। इनका भी नवा ख़ानी में और मनक़बत ख़ानी में कोई सानी नहीं है। गुज़श्ता 15 साल से इनके भी माशाल्लाह कैसेट्स मार्केट में आ चुके हैं, और इनकी मनक़बत ख़ानी के भी 5 से ज़्यादा वॉल्यूम मौजूद हैं। इनकी खूबी ये है कि ये ख़ुद लिखते हैं, ख़ुद कंपोज करते हैं और ख़ुद पढ़ते हैं। मैं इनका शुक्रगुज़ार हूँ कि बहुत ही छोटे शॉर्ट नोटिस के ऊपर इन्होंने हमारी दावत को कबूल किया, और 8 नवंबर को अलकुई सेंटर में इन्होंने आके शबेदारी पढ़ी, और जिन जिन लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह इनको सुना सब ने इनको दुआएं दी। उसके दूसरे दिन
ब्याद असीरान करबला के जुलूस में भी इन्होंने माशाल्लाह नवाखानी की और बहुत खूब की। इनका एक अलग और मुनफरद मकाम है। आइए इनको खुशामदीद कहते हैं। जनाब सफदर जैदी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज शरीफ हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें ये मौका दिया कि हम अल मेहदी फाउंडेशन के बैनर्स के तले आपका ये इंटरव्यू अपने सामीन को सुना सकें। तो ये बताइए कि आपको अमेरिका में फर्स्ट टाइम आए हैं, कैसा लग रहा है? यहाँ के मातमी, यहाँ के नवा खान और यहाँ के जो दूसरे लोग हैं वो आपको कैसे लग रहे हैं? कोई फ़र्क पाकिस्तान और अमेरिका में आपको नज़र आया आज़ादारी के सिलसिले में? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं मेहदी फाउंडेशन और इनके रूह रवां जनाब डॉक्टर सखावत हुसैन साहब का इंतहाई ममनून और मुतशक्किर हूँ कि उन्होंने जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ताईद और मंशा से मुझे मौका दिया कि मैं इस प्लेटफॉर्म से अपने राय का इजहार कर सकूं और इस प्लेटफॉर्म से ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद कर सकूं। और बिलखुसूस मैं अपने होस्ट, अपने मेज़बान राशिद ज़ैदी साहब का इंतहाई ममनून हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया। राशिद भाई, मुझे याद नहीं पड़ता कि मैंने नवाखानी कब से शुरू की। जब से मैंने होश संभाला मैंने नवाखानी शुरू की। और जैसा कि आपने कहा कि अज़ादारों में और मातूमियों में क्या फ़र्क मैंने महसूस किया, तो इसके लिए मैं कहता हूँ कि सारी दुनिया में अज़ादारों की सूरत एक है। जहाँ जहाँ अज़ादार मातूमी मौजूद हैं वो तमाम के तमाम एक ही तरह के हैं, एक जैसे हैं, क्योंकि उनके खून में जो हुसैनियत सफ़र कर रही है उनका खून। तो मैं समझता हूँ कि सारे अज़ादार और मातमी एक जैसे हैं और वही मोहब्बत, वही मवद्दत और वही अज़ा उनके दिल में है जो पूरी दुनिया में अज़ादारों के दिल में है। आप अपने नौहे के सिलसिले में कुछ बताना चाहेंगे हमारे सामीन को कि आपका कौन सा, आपके माशाल्लाह नौहे की एक तवील लिस्ट है। अगर मैं वो लिस्ट आपके सामने गिनवाने लग जाऊं तो पूरा 1 घंटे का प्रोग्राम सिर्फ आप ही पर हो सकता है। तो मैं सामीन आपको इनके चंद कलाम बताता हूं जो माशाल्लाह बहुत पाकिस्तान में हर गाड़ी में और यहाँ भी हमारे नौजवानों ने भी सुने हैं। उनमें से एक है, सज्जाद में ज़ैनब हूँ, मेरे सर पे कोई रिदा नहीं, बाज़ार जफ़ा। इनका दूसरा मार्कतुलारा नहा जो है वो, सकीना उठो मेरी जान उठो, रिहाई मिली घर चलें, दरिया किनारे तेरी याल प्यासी, बाबा मेरा मारा गया। इनका पढ़ने का एक इम्तियाजी अंदाज़ है और माशाल्लाह जैसे कि मैंने अपने प्रोग्राम के शुरू में कहा कि माशाल्लाह बहुत सुरीले हैं और बहुत ही दिल से ये अज़ादारी को करते हैं। आप दूसरी बात ये कि इनका मनक़बत ख़्वानी का जो अंदाज़ है वो भी माशाल्लाह बहुत मुनफरिद है और एक अपना अलग मिजाज रखते हैं। जो यूनिक चीज़ इनमें मौजूद है जो कि बहुत कम लोगों में मौजूद होती है, मास्टर साहब इसको मेरी तायद करेंगे कि बहुत अच्छे कंपोज़र, बहुत अच्छे शायर और बहुत अच्छे मनक़बत ख़ान और नौहा ख़ान हैं। मतलब ये सारी अगर चीज़ें किसी एक शख्स में जमा हो जाएं तो वाकई ये मेरे मौला हुसैनी का करम है उसके ऊपर, जो कि सफदर भाई के ऊपर है। तो सफदर भाई, इससे पहले कि मैं आपसे, हमारे प्रोग्राम का दूसरा फॉर्मेट ये है कि हम ये चाहेंगे कि एक नहा हम आपसे आपकी मर्ज़ी का सुनेंगे और दूसरा ये कोशिश करेंगे कि हम अपने सामीन की लाइव कॉल्स लें इंशाअल्लाह। और जो हमारे सामीन आपसे कहें, हमारी गुजारिश ये है कि आप वो उनके लिए पेश करें। जनाब मास्टर नियाज़ अहमद साहब, आज क्या सुनाना है हमारे सामीन को? ये मुझे किबला ने कहा था कि ये उनकी ख्वाहिश थी कि मौला हुसैन का एक सलाम है वो पढ़ें, जो कि ये सलाम जो है बहुत मशहूर नात ख़्वान आदम चिश्ती साहब का लिखा हुआ है माशाअल्लाह माशाअल्लाह, और वो मैं पढ़ रहा हूँ डॉक्टर सखावत साहब की। अतः मैं अपने सामीन से गुजारिश करता हूँ कि बावाज़ बुलंद एक दूध पढ़ें, बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी मां से बताओ। या हुसैन या
حسین سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یا حسین مولا حسین سبحان اللہ سبحان اللہ یا حسین مولا حسین سبحان اللہ یا حسین یا حسین اس تو کرام ود کی بڑائی حسین دی اس تو کرام ود کی بڑائی حسین دی سبحان اللہ سبحان اللہ خالق ویس دائے خدا حسین دی اس تو کرام ود کی صورت ایسی حق نے کیا کہنے سبحان اللہ حسین دی سبحان اللہ سبحان اللہ صورت حق نے سی بنائی حسین دی سبحان اللہ سبحان دشمن بھی کر سکے نہ برائی حسین دی بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ دشمن کر سکے نانا نبی تے بابا علی مائے فاطمہ سبحان اللہ سبحان اللہ نانا نبی تے بابا علی واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ مائے فاطمہ اور اس اتے کی بڑائی حسین دی اس تو کرام ود کی کیا کہنے کربل نو جاندے آتے زمانے نے ویکھیا کربل نو جاندے آتے زمانے
देखया आदि किसे न वेखी आदि किसे न वेखी हाय हाय सवारे हुसैन दी हाय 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 आदि किसे न वेखी कहंदी रही लालो मेरे वीर दी खबर कहंदी रही हाय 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 मेरे वीर दी खबर ज़ैनब नु खा गई ज़ैनब नु खा गई जुदाई हाय हाय हुसैन दे जज़ाकल्लाह ज़ैनब नु खा गई जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह आज़म ए बंदगी मेरे हिस्से च आ गई करदार गमिद सराए हुसैन दी करदार गमद सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह। मेरी अपने स्टूडियो में मौजूद मेहमानों से और सामीन जो इस प्रोग्राम को लाइव देख रहे हैं दरख्वास्त है कि मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पे एक बुलंद तर्ज दरूद भेजें। सामीन ग्रामी मास्टर नियाज़ अहमद साहब इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं और अगर कोई भी सामीन हमारा कोई लाइव टेलीफोन कॉल करना चाहे और इनसे कोई अपनी मर्ज़ी का कलाम सुनना चाहे तो नीचे स्क्रीन के नीचे जो आप नंबर देख रहे हैं उस पर आप कॉल करें। मैं आपको नंबर दोबारा बताता हूँ 718-615-675-6987। कबल इसके कि हम किसी की कॉल आए और हम मास्टर नियाज़ से दूसरे कलाम की फरमाइश करें, आइए सफदर अब्बास ज़ैदी से गुजारिश करते हैं कि वो अपनी पसंद का कोई कलाम हमारे सामीन को सुनाए। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एक बार फिर दुरूद भेजें मोहम्मद वाले अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जैसा कि जो सामीन इस वक्त हमें सुन रहे हैं और देख रहे हैं, मास्टर साहब का कलाम सुना है, इसके बाद पढ़ना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन बहरहाल जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद है। एक कलाम कि मैं चंद अशार आपकी समाअत को भर दिया कर रहा हूँ। डॉक्टर माजिद आबदी का कलाम है। एक बार मिलकर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर बुलंदतर सलावत पढ़ दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हमारे मोहम्मद पजावरते जज़ाकल्लाह जी जज़ाकल्लाह। सुभान अल्लाह। हमारे मोहम्मद
आजा वारते हैं शहादत नहीं है तो फिर और क्या है कि खुशी में है खुशी इनके है गमगीन मवादत है तो फिर और क्या है हमारे मोहम्मद किसी ने चुनी राहज़न को जहालत नहीं सुभान अल्लाह। तो फिर और क्या है कि चुने हमने आला नसब वाल रहे बर ज़हारत नहीं है तो फिर और क्या है हमारे मोहम्मद है कुरान का फैसला के हुक्म के हर जिसे दूर आले नबी से है कुरान का फैसला के हुक्म के हर जिसे दूर आले नबी से तो अब दूर है जो भी आले नबी से तो अब दूर है जो भी आले नबी से मुजासत नहीं है तो फिर और क्या है माशाल्लाह सुभान। हमारे मोहम्मद और हुसैन का ये फर्श रोशन अली के फज़ल पे ये खिलते चेहरे हुसैन का ये फर्श रोशन अली के सुभान अल्लाह सुभान। ये खिलते चेहरे ये मजलिस ये मातम ये नहा ये रौनक अल्लाह ये जन्नत माशाल्लाह। तो फिर और क्या है क्या कहने भाई। हमारे मोहम्मद अल्लाह सुभान अल्लाह। ऐ माजिद सफदर है क्या दुनिया ये दीन माशाल्लाह है सब चंद रोजा अली की विलायत ये चाहत ये उल्फत सुभान अल्लाह। अली की विलायत सुभान अल्लाह।
ये चाहत ये उल्फत ये बात है तो फिर और क्या है हमारे मोहम्मद पजावरते हैं शहादत तो फिर और क्या है हमारे मोहम्मद पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले। मेरी अपनी लाइव कॉलर से दस्तबस्ता गुजारिश ये है कि आपकी कॉल्स आई और मैं नहीं चाहता था कि मैं सफदर अब्बास ज़ैदी को डिस्टर्ब करूं। अगर आप चाहें तो आप हमें दोबारा कॉल कर सकते हैं ताकि कंटिन्यूटी बाकी रहे, क्योंकि एक पढ़ने वाला जिस तरीके से अपने कलाम के अंदर महव होता है उसके लिए मुश्किल होता है कि वो अपनी कंसंट्रेशन को डिसकंटिन्यू करे, क्योंकि ये नवा खानी और मनकबत खानी बेसिकली एक ऐसी चीज़ है जिसमें आपको कंटिन्यूटी चाहिए। तो मैं अपने लाइव कॉलर से दोबारा दरख्वास्त करता हूँ कि वो कॉल करें और जो है वो हमारे मेहमानों से फरमाइश करें जो कुछ सुनना चाहते हैं। एक बार फिर अपना मैं आपसे कहता हूँ कि नंबर ये है इसका 7186756987 जी। इससे पहले कोई हमारे पास कोई दूसरी कॉल आए तो मासूम नियाज़ अहमद मैं चाहता हूँ कि कोई हमारा लाइव कॉलर कॉल करे और आप इसकी फरमाइश में कोई कलाम पेश करें। तो इस दौरान मैं अपने पाकिस्तान से आए हुए मेहमान सफदर अब्बास ज़ैदी से दोबारा दरख्वास्त करता हूँ कि अब हम हमारे सामीन को और हमारे लाइव ऑडियंस को क्या सुनाना चाहेंगे। मनकबत सोज सलाम ज़ाहिर है कि मजालिस में हमें पढ़ना पड़ता है और ज़ाहिर है कि एक तवील लिस्ट एक तवील फहरिस्त है इसकी, लेकिन मैं इंतहाई इख्तिसार के साथ एक सिर्फ सोज इसलिए पेश कर रहा हूँ कि अगर के बीच में कोई कॉलर कॉल करना चाहे तो उसको भी ज़्यादा देर इंतज़ार ना करना पड़े, क्योंकि मास्टर साहब इसके बाद पढ़ेंगे और मैं चाहता हूँ कि वो सोज मुख्तसर में ख़त्म कर सकूँ। तो एक सोज मैं आपकी समातों को हदिया कर रहा हूँ। एक बार मिलकर बावाज़ बुलंद नारे सलावत पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजा। मास्टर इजाज़त है राशिद भाई। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह ताओ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले। माज़ चाहता हूँ सदर भाई आपको मैं यहाँ प्रोग्राम बिल्कुल बिल्कुल हमारे पास एक लाइव कॉलर मौजूद हैं। कौन सा बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं मेरे भाई? वालेकुम सलाम पीर मौला अली मदद। आप कैसे हैं आप भाई? ठीक हैं? मौला पे करम है हमारे मास्टर साहब को भी हमारे सफदर भाई को भी सबको यारी मदद। ये मौला मेरी एक गुजारिश है मास्टर साहब से कि अगर थोड़ा सा मास्टर साहब अपना भी कलाम सुना दे तो बड़ी नवाजिश होगी। देखिए महलूज़ खातिर रखते हुए अदब का मैं मतलब होना तो ये चाहिए था कि मैं सफदर भाई से उनका पूरा कलाम सुनता, लेकिन चूंकि मास्टर साहब से आपने फरमाइश की है तो मैं दस्तबस्ता से गुजारिश करता हूँ जैसे हमारे सामने है कि मास्टर नियाज़ अहमद साहब आप कोई ख़ास कलाम उनसे सुनना चाहेंगे या मास्टर साहब की मर्ज़ी के ऊपर कोई भी कलाम मुनहसर है? जो मास्टर साहब अपनी मर्जी से सुना दे खुशी से। अच्छा आपसे गुजारिश ये है कि ये प्रोग्राम जो है लाइव जा रहा है, इसलिए अपनी टीवी की जो आवाज़ है वो थोड़ा आहिस्ता कर लीजिएगा ताकि यहाँ डिस्टर्बेंस ना हो। आप चाहें तो लाइन पे भी रुक सकते हैं और चाहे तो आप डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। मास्टर साहब आपके सामने कलाम पेश करेंगे। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु ओ पढ़दा कसीदा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सोने लिया
سارے سنو اور رل کے سنو ہو نوا علی دو ہو پردہ کسی نرا حیدر سبحان اللہ سبحان اللہ. سونے پیر علی دا ہو پردہ کسیدہ زہرا دا شوہر پیرا دا پیرے کیا کہنے ہیں. میں کیا دساواں ہو کتنا امیر واہ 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 واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. او تل سراتوں عرش بری تک سارے دسارا ہو رقبہ علیدہ او پردہ کسیدہ او جھکا میں درتے بڑک سوالی جھکا میں درتے بڑک سوالی عزت ملی ہے او جگ تو نرالی جھکایا ہو علی درتے جھکایا میں درتے بڑی کے سوالی عزت ملی ہے ہو جگ تو نرالی سبحان اللہ سبحان اللہ. او پہ لوک آدھن میں کو کلند واہ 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 واہ. سگ حامد میں علی دی گلی دا او پردہ کسی. السلام علیکم پیر مولا علی مدد. کون صاحب بول رہے ہیں اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جناب میں سخاوت سے عرض کر رہا ہوں. میں ابھی آپ کے پروگرام میں نے دیکھا ہے لائیو الحمدللہ علمائی ٹی وی پہ آ رہا ہے ماشاء اللہ. ناصر صاحب بھی گرج رہے ہیں. میں آپ تمام کو ہوسٹ جناب راشد علی صاحب کو اور تینوں مہمانوں کو ناصر نیاز احمد صاحب کو سید فضل عباس زیدی صاحب کو سید وجید حسن زیدی صاحب کو المہدی ٹی وی میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ کا بڑا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمارے پاکستان کے ان دو جوان نوحہ خانوں کا ہم سے تعارف کرایا ہے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے اور اس کا صلہ آپ کو آپ کے والد صاحب سید شائق حسین زیدی ابن سید خالد حسین زیدی کی بخشش اور مغفرت کی صورت میں ملے. ہم آپ کے بڑے ممنون ہیں اور تینوں مہمانوں کے بھی بڑے ممنون ہیں کہ جو ماشاءاللہ بہت تشریف لائے ہیں. اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ کرے. الہی آمین. الہی سلامت رہیے. مولانا سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہی کی کاوش کی وجہ سے یہ پروگرام ممکن ہوا. جو خدمات آپ یہاں بروکلن میں اور ٹرائی اسٹیٹ ایریا میں کر رہے ہیں پروردگار آپ کی توفیقات عالیہ میں اضافہ فرمائے اور ہم آپ کی صحت و سلامتی کے لیے دعا گو ہیں کہ پروردگار آپ کو لمبی طول عمر عطا فرمائے. سامعین قبلہ سخاوت حسین سندالوی کی جو ذات ہے وہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. بروکلن کے اندر جو الحمدللہ ان کا یہ سینٹر چل رہا ہے یہ جنریشن کو ہماری جنریشن کو بچانے کے لیے کام سلسلہ شروع ہوا ہے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم اپنے ظاہر بچپنے میں یہاں آئے اور اپنی ایک ٹریننگ لے کر کے آئے تھے اور اس وجہ سے الحمدللہ ہم رائے راست پہ رہے. لیکن ان کی جو سب سے بڑی خوبی ہے اور یہ میں ان کی مطلب میں آپ سب لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے بچے اور ہمارے دوستوں کے بچے الحمدللہ دین محمد و آل محمد پر
پیرا ہیں اور اسی طریقے سے پریکٹس کر رہے ہیں, اور اس میں ان کا بہت حال ہے, کیونکہ ایک سلوگن یہ ہے کہ بھائی آپ نے اپنے بچوں کو بچا لیا, لیکن کمال تو یہ کہ کیا آپ کے بچے اپنے بچوں اور آنے والی نسلوں کو بچا سکیں گے؟ تو اس سلسلے میں مولانا سخاوت حسین سندھارلوی کی خدمات سے سارے لوگ واقف ہیں, اور میں ان کی صحت و سلامتی کے لیے آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ ایک بلند آواز میں میرے جو مہمان پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں اور میرے سامعین جو لائیو دیکھ رہے ہیں, ایک درود بھیجیں محمد والے محمد کی قبلہ. آپ کوئی فرمائش کریں گے ہمارے مہمان سے, کوئی کلام سننے کی جو آپ چاہتے ہوں؟ جی میں یہ چاہتا ہوں کہ ماشاءاللہ ہمارے ماسٹر صاحب جو ہیں وہ تو ان کا ایک سلام کل چل رہا تھا جی جی ٹی وی پہ, جی بہت ہی زبردست تھا کہ جس میں انہوں نے بیان کیا کہ امام حسین کی سواری گئی مگر آتے ہوئے سواری کو وہ ایکچولی پڑھ چکے ہیں مولانا یہ, اور صدر عباس زیدی صاحب اور سید وجی حسن زیدی صاحب سے دونوں سے میں یہ گزارش کروں گا کہ وہ ہمیں ہمارے جو آڈینس ہے اس میں سرائکی اور پنجابی کے بھی بہت لوگ ہیں, خواہش کی ہے یہ دونوں حضرات کی طرح تھوڑا سا سرائکی اور پنجابی کے بھی دو قسطیں تیار کرنے کی, کیونکہ لائیو دنیا دیکھ رہی ہے اور مجھے ابھی کافی میسیجز آئے ہیں کہ لوگوں نے ماشاءاللہ لائیو دیکھا ہے اور لائیو دیکھ رہے ہیں لوگ اس وقت. لوگ آپ کو کال کر رہے تھے تو آپ کو نہیں اٹھ رہا تھا. اصل میں مولانا میں دستبستہ سے معذرت خواہ ہوں کہ جی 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 سے بھی میں گزارش کروں گا کہ وہ بھی کچھ پڑھے, اور آپ سے بھی گزارش کروں گا کیونکہ آپ کی سیری بھی بڑی پاپولر ہوئی ہے اور آپ نے ماشاءاللہ بہت امپروومنٹ کی ہے. اللہ کریم آپ قبلہ ہم آخر میں آپ کے سامنے سارے مل کے کورس میں کلام پیش کریں گے, اور آپ کو پتا ہے میری طبیعت کچھ جی میرے لیے دعا کیجیے گا مولانا. بہت شکریہ جی. سامعین مولانا کی خواہش پر جیسے آپ کو پتا ہے کہ ماسٹر نیاز احمد صاحب وہ کلام سنا چکے ہیں, تو اب میں گزارش کرتا ہوں اگر کوئی لائٹ کالر کال کرنا چاہے اور صفدر عباس زیدی سے کچھ سننا چاہے تو مور دین ویلکم. میں اپنی گفتگو کو جاری ساری رکھتے ہوئے صفدر عباس صاحب سے یہ پوچھتا ہوں کہ کیا آپ نے کیا چیز مختلف دیکھی کہ ایک بچہ یہاں پیدا ہوتا ہے اور الحمدللہ دین کو پریکٹس کر رہا ہے, 5 وقت کی نماز پاکستان میں ہوتی ہے, یہاں نہیں ہوتی, لیکن الحمدللہ ہمارے بچے حلال اور حرام کو بہت اس میں فرق سمجھتے ہیں اور دین کو صحیح طریقے سے پریکٹس کر رہے ہیں. اس میں ظاہر ہے کہ میں پہلے سخاوت صاحب کی جو کاوش ہے ان کا میں شکریہ ادا کر چکا ہوں, کیونکہ میں ایک میرا کالر ہے, میں ہولڈ کیجیے گا. جی السلام علیکم, یا علی مدد کون سا بول رہے ہیں؟ ہلو وعلیکم السلام, کون سا بول رہے ہیں؟ میں علی جعفری بول رہا ہوں. جی علی جعفری جی میں یہ بولنا چاہتا ہوں کہ آپ بہت اچھی ہوسٹنگ کریں اور ماسٹر نیاز میں بھی بہت اچھا کریں, تو آپ لوگوں کو کنگریچولیٹ کرنا چاہتا ہوں. آپ کا بہت بہت شکریہ. میں اپنے سامعین کو ایک بات گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ لائف میں پہلی دفعہ میں یہ ہوسٹنگ کر رہا ہوں زندگی میں, جو کہ لائف جا رہی ہے. تو سامعین ظاہر ہے کہ پریکٹس میک دا پین پرفیکٹ. اگر مجھ سے کوئی غلطی آگے پیچھے ہو جائے تو امید ہے کہ آپ اس کو معاف فرمائیں گے. تو آپ میرے مہمان صفدر عباس زیدی سے کیا سننا چاہیں گے؟ جی میں ان سے بولنا چاہتا ہوں پہلے السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اور ہم لوگ ان کے بہت بڑے فین ہیں, ہم لوگ کے مناظر کے ہماری پوری فیملی ان کو سنتی ہیں, اور میری خود فرمائش ہے کہ آپ یہ وقت تک کیسے پڑھ لیں, یہ وہ بہت ہائی کی ڈیمانڈ ہے ہماری فیملی میں. سلامت رہیے, سلامت رہیے. سامعین اس سے پہلے کہ صفدر عباس اپنا ایک کلام پیش کرے, ماسٹر نیاز احمد صاحب کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. یہ وقت ظاہر ان کا کام کرنے کا ہوتا ہے. تو میں اپنے اس کے بعد اپنے دوسرے مہمان وجی زیدی سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں. تو جی صفدر عباس بھائی پلیز. راشد بھائی جو بات ابھی آپ نے کی ہے میں اس بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ پردیس میں اور ایسی جگہ پر کہ جہاں ظاہر سی بات ہے کہ مسلمانوں کی تعداد بھی کم ہے
اور ان میں بالخصوص اہل تشیع کی تعداد بھی کم ہے۔ ایسے حالات میں اپنے ایمان اور اپنے دین کی حفاظت کرنا ایک بہت بڑا کام ہے، اور اس کا سارا کریڈٹ میں سمجھتا ہوں کہ وہ والدین کو جاتا ہے، کہ والدین ہی بچوں کی تربیت کرتے ہیں اور گھر سے تربیت شروع کرتے ہیں۔ تو سب سے بڑا کریڈٹ اس کے اندر والدین کی تربیت کا ہے، کیونکہ والدین اپنے گھر سے جب بچے کی تربیت کرتے ہیں تو وہ بچہ اس تربیت کو لے کر اپنی زندگی کو آگے بڑھاتا ہے اور آگے سفر کرتا ہے۔ اس لیے امام جعفر صادق علیہ السلام اللہم صلی علی محمد وآل محمد نے فرمایا ہے کہ جب تم اپنے دل میں ہماری محبت کی ٹھنڈک محسوس کرو تو اپنی ماں کے حق میں دعا کیا کرو کہ اس نے تمہیں ہماری محبت پہ پروان چڑھایا ہے، اور باخدا تمہاری ماں کی نجات کے لیے کافی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ والدین کی تربیت اصل چیز ہے جو وہ اپنے بچے کی تربیت کرتے ہیں، اور وہ ایسے ملک میں جہاں پہ حلال اور حرام کا کوئی کانسیپٹ نہ ہو اور حلال اور حرام جو ہے حرام عام ہو، وہاں پہ احتیاط کرے، حلال و حرام میں تمیز کرے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا کریڈٹ یہ والدین کو جاتا ہے، اور میں ایسے والدین کو میری طرف سے ان والدین کو سلام ہے۔ مومنین، چونکہ اس پروگرام کا دورانیہ جو ہے وہ 90 منٹ ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ اس باقی والے جو وقت ہمارے درمیان رہ گیا ہے اس میں اپنے دوسرے مہمان کو بھی سنیں، لیکن قبل اس کے کہ میں آپ کا تعارف وجیح زیدی سے کراؤں، پلیز تعمیل حکم میں جو آپ سے فرمائش کی گئی ہے اس کو پورا کریں۔ راشد بھائی، میں چاہتا ہوں میں تمام سامعین جو گزارشات کر رہے ہیں وہ میرے لیے حکم کا درجہ رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ جیسے جیسے انہوں نے گزارشات کی ہیں میں انشاءاللہ پیش کروں گا۔ لیکن اب ایک ماحول ذرا سا ایک منقبت کا بنا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ مولا حسین سرکار کی ایک شان میں کلام آپ کی سماعتوں کا ہدیہ کروں اختصار کے ساتھ، تاکہ جو میرے ساتھ پاکستان سے آئے نوا خان وجیح حسن موجود ہیں ان کو بھی وقت مل سکے، زیادہ سے زیادہ آپ ان کو سن سکیں۔ ایک مولا حسین سرکار کے حوالے سے کلام آپ کی سماعتوں کا ہدیہ کروں، مل کر بآواز بلند نعرہ صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ خالق خلق کی تخلیق کی معراج حسین۔ راشد بھائی جی بالکل، بالخصوص پیش کر رہا ہوں۔ عطاؤ۔ خالق خلق کی تخلیق کی معراج حسین، یعنی پیشانی توحید کا ہے تاج حسین، اور جو بھی دل رکھتا ہے اس دل پہ کرے راج حسین۔ کیا کہنے بھائی، کیا کہنے، جو بھی دل رکھتا ہے اس دل پہ کرے راج حسین، اور پھر سے لا سکتا ہے گزرا ہوا کل آج حسین۔ کیا کہنے بھائی، واہ واہ واہ۔ مصطفیٰ کو ملک ابراہیم کہتے ہیں، رب کی مرضی کو حسین بن کہتے ہیں۔ بالخصوص پیش کر رہا ہوں کہ جلوے اللہ کے شبیر کے گھر ملتے ہیں، جلوے اللہ کے شبیر کے گھر ملتے ہیں، آسمانوں کے ستارے سر در ملتے ہیں، اور ان کے ہی در سے تو راہب کو پسر ملتے ہیں، ان کے ہی در سے تو راہب کو پسر ملتے ہیں، اور ان کے جھولے سے فرشتوں کو بھی پر ملتے ہیں۔ بھائی کیا کہنے، بھائی کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ اور اختیارات سے یہ فیصلہ لیتا ہے حسین، جو مقدر میں لکھا ہے وہ دیتا ہے حسین۔ کیا کہنے بھائی، کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ اور میرے شبیر کی سیرت بھی علی جیسی ہے، میرے شبیر کی سیرت بھی علی جیسی ہے،
जुर्रत अज़्म शुजात भी अली जैसी है, और फाकों में सखावत भी अली जैसी है, और मेरे मौला की इबादत भी अली जैसी है, और मिस्ल हवा के रब्बुल्ला हो जाता है, और हम को सजदा करते तो खुदा क्या कहने भाई, क्या कहने शास्त हुसैन बादशाहस्त हुसैन, शास्त हुसैन बादशाहस्त हुसैन। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, हमारे पास एक लाइव कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, कौन और कहाँ से बोल रहे हैं? जी अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब राशिद अली साहब, वसीम अब्बास अर्ज कर रहा हूँ टेक्सास से। कैसे मिजाज हैं आपके? जी हुजूर अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान, माशाल्लाह आपने इतनी खूबसूरत महफिल सजाई है। सदर जैदी साहब माशाल्लाह, वजी जैदी साहब और आपके ब्रदर मजीद माशाल्लाह अली जैदी साहब, मास्टर न्याज साहब तो माशाल्लाह अलमैरी टीवी के रुए रवा है और जान है माशाल्लाह, उनको हम सुनते रहते हैं अक्सर। लेकिन ये इतनी खूबसूरत आवाजें और ये संगम माशाल्लाह एक बेहतरीन और हसीन इम्तिजाज है। अल्हम्दुलिल्लाह, परवरदिगार आपको अजर अता फरमाए। ये जो आले मोहम्मद का जिक्र हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत महजूज हो रहे मोमिनीन और इबादत हो रही है। परवरदिगार आपका ये जिक्र कबूल फरमाए। और हमारे जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान आपने माशाल्लाह आज इनसे मुलाकात करवा दी है आपके प्रोग्राम की तवज्जुह से, तो यकीनन तबीयत बहुत खुश हुई है और बहुत इबादत हुई है। परवरदिगार आप सबको आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। और अलमैरी टीवी जो है माशाल्लाह इस मुहर्रम में बेहतरीन प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह अलमैरी टीवी के प्लेटफॉर्म से पेश हुए, उसके लिए यकीनन ये चैनल जो है ये लायक तहसीन है और आप तमाम की खिदमत जो है वो नाकाबिले फरामोश। मैं समझता हूँ अल्लामा डॉक्टर सखावत संदरानी साहब दुआ को होंगे, परवरदिगार उनकी उम्र में इजाफा फरमाए और उनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए, बेहतरीन अंदाज से कौम और मिल्लत की रहनुमाई फरमाए। आप तमाम अहबाब को मेरा बहुत बहुत सलाम। और वालेकुम सलाम। वसीम भाई, एक तरफ पहली बात तो ये कि आपकी भी अल्हम्दुलिल्लाह इस टीवी के सिलसिले में बड़ी काविश है और परवरदिगार आपकी तौफीकात आलिया में इजाफा करे, और हम आपको बड़ा मिस करते हैं, यकीन कीजिए। तो मतलब आप जहाँ रहें जिधर रहें, परवरदिगार आपको कोई गम न दे सिवाय गम आले मोहम्मद के। तो मेरे पास एक कॉल है, मैं उस कॉल को लेता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। जी जी, अस्सलाम वालेकुम पीर मौला अली मदद वजी साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? कैसे हैं, कायम हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है मौला का। तो इस दफा कुछ कम सर्दी लग रही है आपको न्यूयॉर्क के अंदर? कुछ कम है? ज्यादा लग रही है बल्कि। अच्छा, हालांकि तो अभी सर्दी शुरू भी नहीं हुई। बस देखिए आप वजी हसन जैदी के बारे में, वजी हसन जैदी के बारे में मैं एक बात बताऊं आपसे कि माशाल्लाह नौजवान हैं और परवरदिगार ने इनको बहुत खूबसूरत आवाज़ अता की है। निहायत ही खूबसूरत मनक़बत पेश करते हैं और जितनी अच्छी मनक़बत पेश करते हैं उससे ज़्यादा ये नौहे भी पढ़ते हैं। और मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि एक बहुत शॉर्ट नोटिस पे ये करबला से सीधा मतलब बहुत बड़ी बात है कि एक आदमी करबला में ज़ियारत करके आया और सीधा बगैर रेस्ट किए हुए सीधा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तौफीकात आलिया में इजाफा करे, सीधा ये न्यूयॉर्क आए। और न्यूयॉर्क आने के बाद मैंने इनसे कहा भाई साहब एक जगह मजलिस है और आपने वहाँ पढ़ना है। तो आप यकीन कीजिए सामीन कि इन्होंने वहाँ जाके प्रोग्राम में सलाम भी पेश किया और एक खूबसूरत नौहा भी पेश किया। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि माशाल्लाह नौजवान हैं, अभी इनमें फुल एनर्जी है, तो इनको खुशामदीद कहते हैं अपने स्टूडियो में। इनके बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि जैसे कि मैंने कहा कि ये मनक़बत खां भी हैं और इनके तकरीबन 13 वॉल्यूम आ चुके हैं, 13 वॉल्यूम मनक़बत के सिलसिले में। और लास्ट ईयर इन्होंने एक नोहे की कैसेट की थी जिसका नाम था आओ सब शाम चलें। अब इनकी मनक़बत जो मुझे ज़ाती तौर पर पसंद है और मैं बेसिकली इनका फ़ैन हो गया हूँ। हकीकत की बात यह कि जब मैंने इनका ये मनक़बत का कलाम सुना करम मौला हुसैन दा, तो मैंने इनको ख़ास तौर से कॉल की और ख़ास तौर से कॉल करके मैंने इनकी अदायगी पर और इनकी शायरी तो बेसिकली वो हसनैन अकबर का कलाम है लेकिन न्याज खूबसूरत अंदाज में उन्होंने पेश किया। तो ज़ाहिर है कॉलर तो कोई है नहीं हमारे पास इस वक्त, और अगर कोई कॉलर है तो बिस्मिल्लाह मैं उनको वेलकम कहता हूँ। लेकिन इस दौरान क्या वसी भाई आप मेरी इस ख्वाहिश को पूरा फरमाएंगे? जी इंशाल्लाह, बिल्कुल जी। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु
ایک بار پھر میرے جو لائیو آڈینس بیٹھے ہوئے ہیں میں ان کو میزبان کہوں یا مہمان کہوں درود بھیجے محمد علی محمد کی ذات پر اللہم صلی علی محمد و علی محمد. میری گزارش ہے لائیو پروگرام دیکھنے والوں سے کہ ہمارے پاس اس وقت 35 سے 40 منٹ رہ گئے اس پروگرام کے لیے, تو ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے مہمانوں کو سنیں. ایک کال آپ کے سامنے, میں اس کال کو لے لیتا ہوں ذرا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں مسز سید بات کر رہی ہوں. مسز کون؟ مسز سید. جی مسز سید, السلام علیکم. کیسے مزاج آپ کے؟ بالکل ٹھیک ہے. آپ ذرا وجی صاحب سے کہیے کہ ہمیں بیٹوں کی مانچ ہے. بالکل بالکل. آپ ذرا ایک اور کال ہے, ہم اس کو لے لیتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تعلیمی حکم میں جناب وزیر زیدی صاحب ضرور پیش کریں گے. میں دوسری کال لیتا ہوں, آپ انتظار کیجئے, یہ آپ کا کلام پیش کریں گے. بہت شکریہ. شکریہ. تھینک جی یو. جی بھائی, اب مسئلہ یہ کہ میری خواہش تو رہ گئی, لیکن چونکہ ہمارے جو کالرز ہیں وہ سلاخوں پر ہیں, تو جو میری بہن نے ہم سے گزارش کی ہے, آپ پلیز تعمیل حکم میں اس کو سنائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکر گزار ہوں پاک پروردگار کا, خاندان زہرا کا, اس پاکیزہ ذکر سے مجھے منسلک کیا ہوا ہے, اور شکر گزار ہوں المیدی سینٹر والوں کا, ان تمام لوگوں کا جنہوں نے اس خوبصورت بزم کو, اس خوبصورت محفل کو سجایا ہوا ہے. شکر گزار ہوں مولانا ثقافت حسین صاحب کا, اپنے برادر راشد زیدی صاحب کا, علی زیدی صاحب کا, ارشد زیدی صاحب کا. مولا ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں, اور شہزادی کونین ہماری اس نوکری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور الہی آمین, الہی آمین. اور جہاں جہاں بھی مولا حسین کے عزادار مجلس حسین برپا کر رہے ہیں, مولا ہم سب کے جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائیں. خطا کلامی کی معافی چاہتا ہوں جی بھائی. جی کیا ممکنات ہے کہ پہلے چونکہ ایک ماحول بن چکا ہے, تو آپ کچھ شعر جو ہیں اس کے کرم مولا حسین کے عطا فرمائیں, اور اس کے بعد جو میری بہن نے آپ سے فرمائش کی ہے تعمیل حکم میں وہ پیش کریں. ایک دفعہ مل کے درود پڑھیے محمد وآل محمد پر. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ہر ماتمی دیندار بس ایک صدا, کرم مولا حسین دا. کیا کہنے بھائی, کرم مولا حسین دا, کرم مولا بھائی جی. حسین دا, کرم مولا حسین دا. ہر ماتمی دیندار بس ایک صدا, کرم مولا حسین دا, کرم مولا حسین دا. کیا کہنے بھائی. کالا لباس پاکے کعبہ کہندا, پتھراں دا ٹھیر ہوندا, کعبہ نہ ہوندا, کعبہ نہ ہوندا. عاشور نوں میرے اتے جے نہ ہوندا, کرم مولا حسین دا, کرم مولا حسین دا, کرم مولا حسین دا, کرم مولا حسین دا. غازی دا سونا پرچم نہیں لاندے, اسی بے سبب نہیں چھت تے سجاندے, چھت تے سجاندے. جتھے سجے اس گھر اتے رہندا صدا, کرم مولا حسین دا, کرم مولا حسین دا, کرم مولا حسین دا, کرم مولا حسین دا.
اکبر میں میری مادی دعائیں وجہ میں میری مادی دعائیں میرا گھر جگتے مادی سنائے میرے صدا میرا خدا کرم مولا حسین دا کرم مولا حسین دا کرم مولا حسین دا کرم مولا حسین دا. جی وجی صاحب جتنا یہ خوبصورت ماشاءاللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد جتنا یہ خوبصورت نحو لکھا گیا ہے حسنین اکبر صاحب نے یہ کلام آپ کو عطا کیا ہے یہ امن قبر. یہ بتائیے کہ اس کو کمپوز کس نے کیا ہے؟ یہ دراصل کی تو میں نے ہی تھی. اس کی جو شروع میں نے کیا تھا اس کو. اس کے بعد پھر امانت علی جو ہیں ہمارے بہت اچھے پڑھنے والے ہیں نومی بھائی امانت علی نے ان لوگوں نے مل کے پھر اس کو کمپوز کیا. جی السلام علیکم. کون صاحب بول رہے ہیں؟ کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. میرا نام سیدہ ہے. میں وجیہ صاحب سے بات کر سکتی ہوں؟ جی پروگرام میں آ رہے وہ. جی جی بالکل. یہ اس وقت ہمارے سامنے اسٹوڈیو میں موجود ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی میرا نام سیدہ ہے. جی جی وعلیکم السلام. میں اٹلانٹا میں رہتی ہوں. میں نے آپ کا آپ آئے تھے تو یہاں پر نوحہ وغیرہ میں نے آپ کا سنا تھا. ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھتے ہیں آپ. جی جی شکریہ بہت شکریہ. ماشاءاللہ لائف دیکھ رہے ہیں بہت اچھا آپ پڑھ رہے ہیں. جی شکریہ. میری ایک چھوٹی سی فرمائش ہے اگر آپ پوری کر دیں تو. جی جی حکم. اگر آپ مرتجب سنا دیں ہمیں لائف ابھی 2-3 شعر تو بڑی مہربانی ہوگی. چلیں میں انشاءاللہ میں جی انشاءاللہ بہن اس سے پہلے ایک میری بہن نے فرمائش کی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ پہلے ان کی فرمائش پوری کی جائے. اس کے بعد چونکہ دامن وقت میں کچھ ہمارے پاس گنجائش نہیں ہے اور ابھی ہمارے ایک مہمان موجود ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ نہایت مختصر آپ یہ دونوں کلام پیش کریں تاکہ میں اپنے آگے والے مہمان کو پیش کروں اور انشاءاللہ آخر میں کوشش کریں گے کہ ایک آدھ کلام آپ سے اور سن لیں. اور چونکہ یہ عبادت ہے تو میں بھی آپ کے ساتھ ایک نوحے میں پیش ہو جاؤں گا. تو سامعین آپ سے پھر درخواست ہے کہ محمد وآل محمد کی ذات پہ ایک بلند تر صلوات پیش کریں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. میں نے اس سال کی البم میں ایک کلام پڑھا ہے ڈاکٹر ماجد رضا. لیکن اس سے پہلے وہ جو میری بہن نے اچھا میں پڑھ رہا ہوں. تو اس کا عنوان ہے مت کہو مجھ کو بیٹوں کی ماں. اس کے 2 شعر میں پیش کر دیتا ہوں کامل حکم میں. رو کے کہتی تھی ام البنین مت کہو مجھ کو بیٹوں کی ماں. رو کے کہتی تھی ام البنین مت کہو مجھ کو بیٹوں کی ماں. اس لقب کے مقابل نہیں مت کہو مجھ کو بیٹوں کی ماں. رو کے کہتی تھی ام البنین مت کہو مجھ کو بیٹوں کی ماں. میرا عباس بھی چل بسا میرا عبداللہ بھی مر گیا میرا عباس بھی چل بسا میرا عبداللہ بھی مر گیا. مت کہو مجھ کو بنی مت کہو مجھ کو بیٹوں کی ماں. رو کے کہتی تھی ام البنین مت کہو مجھ کو بیٹوں کی ماں.
वजी और माजिद सुनो, ऐ वजी और माजिद सुनो, कब्र गाजी पे आओ चलो, ऐ वजी और माजिद सुनो, कब्र गाजी पे आओ चलो, चल के लोहा पढ़े अब वहीं, मत कहो मुझको बेटों की माँ, रो के कहती थी उम्मुल बनी, मत कहो मुझको बेटों की माँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। सामीन, इस वक्त हमारे सामने अली ज़ैदी मौजूद हैं। मैं इससे पहले अली ज़ैदी का तारुफ आपके सामने कराऊं, गुजारिश है वजी ज़ैदी से कि जो तामील हुक्म पे इनसे फरमाइश की गई है वो आपके सामने पेश करें। एक बार फिर दुरूद का सहारा दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। मौलाना हुसैन की सवारी मुर्तजिज़ मैंने पढ़े थे, उसके दो बंद पेश जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। दामन वक्त में भी गुंजाइश नहीं है। एक दफ़ा दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। मुर्तजिज़ नाम है शबीर का रहवार हूँ मैं। क्या कहने? मुर्तजिज़ नाम है शबीर का रहवार हूँ मैं, नूरे अव्वल की कसम शामिल अनवार हूँ मैं, खुद वफादार ये कहते हैं वफादार हूँ मैं, मेरे हम जिन्स जो है उनका अलमदार हूँ मैं, जब से अल्लाह ने इस दर की गुलामी दी है मुझको के फरिश्तों ने सलामी दी है, मैं हूँ राहवार हुसैन, मैं हूँ राहवार हुसैन, मैं हूँ राहवार हुसैन, मैं हूँ राहवार हुसैन, मैं हूँ राहवार हुसैन। मुर्तजिज़ जुलजना करता है नूर अली अब ये कलाम, साथ कायम के करूंगा मैं सरे दहर कयाम, सारे आलम को समझ आएगा तब मेरा मकाम, जब मेरी पुश्त पे आएगा ज़माने का इमाम, चश्मा को मैं दीप बना ही दूंगा, मैं सारे शहीदों की गवाही दूंगा, मैं हूँ राहवार हुसैन। जी बहुत शुक्रिया आपका इंतजार करने का। अस्सलाम वालेकुम। कौन बोल रहा है और कहाँ से बोल रहे हैं? हेलो, लगता है कि हमारे कॉलर्स की कॉल ड्रॉप हो गई। मुमनीन, मेरे सामने इस वक्त भाई जानिब अली ज़ैदी साहब बैठे हैं। ये एक खूबसूरत इजाफा है हमारी कम्युनिटी में, नहायत ही खूबसूरत मनक़बत ख़ानी भी करते हैं और नोहा भी पढ़ते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह जब से आए हैं तो मुझे एक खूबसूरत बाजू भी मिल गया। तो आइए इनको खुश आमदीद कहते हैं। अली ज़ैदी साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? अल्लाह का शुक्र है। ये बताइए कि ज़ाहिर है कि ये तो आपकी खूब में शामिल है और मैं जानता हूँ चूँकि आपका मैं बड़ा भाई भी हूँ। ये बताइए कि आप कब से आपने नोहा ख़ानी शुरू की और मनक़बत ख़ानी का शौक़ आपको कब से हुआ? ये राशिद ज़ैदी साहब, ये मेरे बचपन की बात है, क्योंकि मैंने बचपन में उस्ताद ग़ुलाम अली जो चकवाल के हैं उनको सुना, सच्चे भाई मरहूम और अपने नाज़िम भाई मरहूम इनको सुना, और ये हमारे खून के अंदर बसा हुआ है, क्योंकि हमारे पास जुलझाना 50 साल से हम निकाल रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, और मैं नोहा ख़ानी भी करता था शबाबुल मोमिनीन के अंदर, और वजी मेरे साथ होते थे। तो लिहाजा हम लोग बचपन से ही शौक़ है, और ये शौक़ जो है मौला ने हमें अता किया है, और बस आप लोग के सामने है जो कुछ भी।
तो क्या सुनाना पेश पसंद करेंगे आज हम हमारे सामीन को? वैसे तो मैं इस वक्त मेरा गला इस काबिल नहीं है कि मैं बोल भी सकूं, क्योंकि वजी मेरे साथ है नहीं, और मैं माशाल्लाह, मुस्तकिल मैं वजी के मुस्तकिल- साथ पढ़ रहा था। मुस्तकिल नवाखानी करा रहे हैं, तो माशाल्लाह से मौला इनको सलामत और सामीन, वजी साहब को पहुंचने के लिए आपके पास इतना बड़ा सीना होना चाहिए, अरे नहीं, क्योंकि माशाल्लाह बहुत ही जैसे नाम है इनका, इसी तरीके से वजहदार आवाज़ है इनकी, सब आपको उनका प्यार है। और जाहिर है कि इनके साथ आवाज़ मिलाना एक बड़ा काम है। तो अगर आप चाहें एक मैं मुझे कॉल लेने दें, फिर मैं आपसे आपका कलाम सुनता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिजाज है? लगता है कॉल ड्रॉप हो गई। मोमिन, हमारे पास दौरानिया जो है बहुत कम रह गया है, तो मेरी ख्वाहिश होगी कि अली ज़ैदी के बाद मैं अपने दोनों मेहमानों से कुछ सुनूं। सफदर ज़ैदी साहब भी बैठे हैं, तशरीफ़ फरमाएँ, और वो आपके आखिर में कलाम पेश करेंगे, और हमारी कोशिश होगी कि हम एक सारे एक ज़बान होकर के आपके सामने एक कलाम पेश करें। तो बिस्मिल्लाह अली ज़ैदी। एक कलाम है मौला अब्बास का, दो तीन अशार आपको मैं सुनाता हूँ। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह ताओ। अब तो आ जाओ शहंशाह वफा, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा, रो रो कहते थे सकीना रन में, रो रो कहते थे सकीना रन में, लुट गए ये ज़हरा की रिदा, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा। शिमर ने मारे तमाचे है मेरे गालों पर, झिड़कियां दे के उठाया है मुझे, झिड़कियां दे के उठाया है मुझे, बाबा की लाश पे रोने ना दिया, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा। तुमको अब्बास की ताकत पे भरोसा था बहुत, कैद होने से बचाए तुमको, कैद होने से बचाए तुमको, आके ये ज़ैनब से कहा, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा। तोड़ बीमार के अकबर के जिगर में बरछी, और सितमगर ने कहा मौला से, और सितमगर ने कहा मौला से, ये सुना है कि तू साबिर है बड़ा, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा। रो कहती थी सकीना रन में, रो कहती थी सकीना रन में, लुट गई सानिया ज़हरा की रिदा, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा, अब तो आ जाओ शहंशाह वफा। जनाब अली ज़ैदी साहब, ये बताइए कि आपको पाकिस्तान की आज़ादारी और यहाँ की आज़ादारी में क्या फ़र्क नज़र आता है? माशाल्लाह आपका ये तीसरा साल है, तो कुछ ऐसा फ़र्क जो आप देख रहे हैं, या आप देख रहे हैं कि यहाँ जितने भी बच्चे हैं मोमिनीन हैं वो भी दिल खोल के ऐसी आज़ादारी करते हैं जैसे पाकिस्तान में? सबसे बड़ी बात तो ये है कि एक अपने वतन से दूर रह के और आज़ादारी को इस तरह से मुनक्किद किया जाता है, ये बहुत बड़ी एक, मैं कहता हूँ कि बहुत बड़ी बात है कि आप एक दूसरे मुल्क में रह के आज़ादारी को इस तरह फ़रोग़ दे रहे हैं।
کہ ایسا لگتا نہیں ہے کہ جیسے کہ ہم پاکستان سے باہر ہیں. اور ماشاءاللہ سے جس طرح سے عزاداری ہو رہی ہے, اور جزاک اللہ مومنین کو میں اس کے لیے بہت ان کا خیر مقدم کرتا ہوں کہ انہوں نے ماشاءاللہ بہت اچھی عزاداری کو قائم و دائم رکھا ہوا ہے, اور انشاءاللہ تعالی مولا نے چاہا قائم و دائم رہے گی. بہت شکریہ آپ کا. جی وجی بھائی, تو اب یہ بتائیے کہ آپ ہمارے ینگسٹرز کو نوحہ خوانی کے سلسلے میں اور منقبت خوانی کے سلسلے میں کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ میں راشد بھائی اکثر ایک بات کہتا ہوں, اس سے پہلے بھی متعدد انٹرویوز میں نے یہی بات کی کہ دیکھیں میں تو خود ابھی سیکھ رہا ہوں, اور میں چاہتا ہوں کہ اپنی آخری سانسوں تک سیکھتا رہوں. اور جتنے ہمارے نئے پڑھنے والے بچے ہیں جن کو پڑھنے کا شوق ہے, ان کے لیے میرا میسج صرف چھوٹا سا یہ ہے کہ یہ ذکر بہت پاک اور پاکیزہ ہے. اس کو جتنا عشق, معرفت اور محبت کے ساتھ کریں گے تو مولا آپ کے اس ذکر میں اتنی ہی تاثیر دیں گے. اور جب مولا کی تائید اور مولا کی طرف سے آپ کو تاثیر اس کے اندر ملے گی تو اس کا نکھار اور اس کا انداز جو ہے وہ بہت مختلف ہوگا. تو اس ذکر کو جتنا ہو سکے دل کی گہرائی سے عشق کے ساتھ اور معرفت کے ساتھ کریں تو انشاءاللہ مولا بھی اس کے اندر تاثیر دیں گے, اور آپ کے لفظوں میں خود بخود ایک اثر آئے گا, ایک آپ کا انداز جو ہے وہ تھوڑا سا لوگوں سے ہٹ کے ہوگا. آپ کے خیال میں کوئی بھی کلام ہو یا کوئی منقبت یا نہ ہو, وہ اپنے طور پر ایک تاثر تو رکھتا ہے, لیکن جو کہ آج کل نئی جدت میں نوحہ خوانی ہو رہی ہے اس سلسلے میں کورس کے ساتھ اور سر اور لے کے ساتھ کنٹرول کر کے, کیا اس نے نوحہ خوانی میں کوئی جدت پیدا کی ہے یا کوئی بگاڑ پیدا کیا ہے نوحہ خوانی میں؟ نہیں, بگاڑ تو میرے خیال سے نہیں پیدا کیا. اور میں جیسے کہ آپ کے علم میں ہے کہ میں نوحہ خوانی تو خیر بچپن سے کر رہا ہوں, لیکن باقاعدگی جو میں نے باقاعدگی کے ساتھ جو میں نے نوحہ خوانی شروع کی ہے وہ میں نے پچھلے سال اپنا جو البم کیا اور پھر اس سال اپنا البم کیا. بگاڑ تو نہیں کہیں گے اس کو, اور بہرحال وقت کا کچھ اس کو سمجھے کی تقاضا. دیکھیں وہ راگ جو ہیں وہ پہلے سلو ہوا کرتے تھے, اب اتنے راگ فاسٹ ہو گئے ہیں. تو پاکستان میں ایک سلسلہ تھا کہ لوگ جو تھے وہ نوحے پر ماتم کیا کرتے تھے یا نوحے کی بیٹ پہ ماتم کر رہے ہیں. تو ایک نئی چیز تو پیدا ہوئی ہے اس سلسلے میں, اور یہ ہمارے بچے جو کہ اردو زبان سے نابلد ہیں اور رومن میں لکھتے ہیں اور رومن میں پڑھتے ہیں, یہ اسی ٹرینڈ کو فالو کر رہے ہیں. اب اس میں مطلب آپ کیا یہ نہیں سمجھتے کہ جو ہمارے پرانے نوحے ہیں وہ اب پڑھے ہی نہیں جاتے؟ تو کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ ان نوحوں کا ریوائول ضروری ہے تاکہ ہماری اس ینگ جنریشن کو جو امریکہ میں پروان چل رہی ہے یہ بھی اس کو سنے اور اس کے کلام سے مستفیض ہو؟ راشد بھائی, جو ہمارے پرانے نوحہ خوان تھے جو اب نہیں رہے ہیں, ان میں سے کچھ اب نہیں رہے ہیں, اور کچھ جو ابھی بھی باقی ہیں, حیات ہیں, مولا ان کو زندگی دے, وہ ہمارے لیے اساس ہیں. ان کے نوحے یا ان کی پڑھت وہ واقعی ہمارے لیے ابھی بھی ایک مشعل راہ ہے. اور میں نے اپنی لاسٹ ایئر کی البم میں بھی جو ہمارے لیونگ لیجنڈ ہیں الحمدللہ یہیں مقیم ہیں, استاد محترم علی ضیاء رضوی, وہ ہمارے لیے ایک واقعی مشعل راہ ہیں. ان کے پڑھے ہوئے نوحے, پھر مرحوم ہمارے جو ہیں سچے بھائی جعفر ددہ, ناظم بھائی, تو یہ واقعی یہ نوحہ خوان لیجنڈ تھے. استاد سبت جعفر زیدی, تو یہ واقعی استاد پیارے خان, بہت نام ہے اس طرح, تو مطلب واقعی جو بھی ذہن میں بھی نہیں آ رہے ہیں. تو اس طرح سے بہت سارے نام ہیں, اور ان کے نوحے اور ان کی پڑھی ہوئی چیزیں ہمارے لیے آج بھی سمجھیے کہ مشعل راہ ہیں. ان کو دیکھ کر ہی اگر کوئی اچھا نوحہ خوان کچھ بھی مطلب پڑھنا چاہتا ہے یا پڑھنے کی کوشش کرتا ہے تو ان کو سنے بغیر یا ان کی چیز کو کاپی کیے بغیر میرے خیال سے وہ ایک صحیح ٹریک پہ یا ایک اچھا نوحہ خوان نہیں بن سکتا. جی صفدر صاحب, آپ کیا فرماتے ہیں اس سلسلے میں, کیونکہ آپ کمپوز بھی کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ ریاضت بھی کرتے ہیں؟ میں اپنے تمام سامعین جو سب مجھے دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, ان تک اب یہ پیغام میں پہنچانا چاہتا ہوں. جیسے راشد بھائی آپ نے پوچھا کہ اب نوحہ خوانی کیسی ہے اور پہلے نوحہ خوانی کیسی تھی. دراصل نوحہ خوانی ہر زمانے میں ایک جیسی رہی, کیونکہ پہلے زمانے میں ادبی محافل زیادہ ہوا کرتی تھیں اور لوگ اردو ادب سے بہت زیادہ واقف تھے, تو اسی زبان میں نوحے لکھے جاتے تھے, اور اسی مزاج کے جو لوگ تھے
वो उसी मिजाज पे उसको कंपोज करके पढ़ा करते थे। जैसे हम वजीर हसन ने बताया आपको, मरहूम सच्चे भाई, जाफर भाई, छज्जन साहब, नाजिम भाई, तो जाहिर है कि जो वो जो ज़माना था, जनरेशन थी, वो उनका मिजाज समझ सकती थी और उनकी ज़बान समझ सकती थी, और वो जो उर्दू बोला, मतलब उर्दू इस्तेमाल किया करते थे जो शायर उस ज़माने में, उस ज़माने की जनरेशन वो उर्दू समझ सकती थी। लेकिन अब हमारे साथ अलमिया ये है कि हमारी जो ये जनरेशन है वो उर्दू नहीं समझ सकती। मैं इस मुल्क की बात नहीं कर रहा, मैं पाकिस्तान और हिंदो पाक की बात भी कर रहा हूँ। अब भी वहाँ पे जो ये हमारी नई जनरेशन है वो इतनी मुश्किल उर्दू समझ नहीं पाती। तो जाहिर है कि हम जो शुअरा है, मैं खुद भी शायरी करता हूँ, खुद भी लिखता हूँ, तो मैं कोशिश करता हूँ कि आसान से आसान अल्फाज में पैगाम मेरा जो न्यू जनरेशन है उस तक पहुँच जाए। और दूसरी बात, जहाँ तक आप कॉम्पोजिशन की कर रहे हैं, तो हम कोशिश ये करते हैं कि जो हमारे गुज़िश्ता जो हमारे सीनियर नौहा खान जो दुनिया में नहीं है और जो इस वक्त मौजूद हैं, मौलाना को हयात हैं, तो हम कोशिश ये करते हैं कि हम उनको फॉलो करें, और जो इस जनरेशन के हिसाब से जो ट्रेंड चल रहा है हम उसका तक़द्दुस रखते हुए, एहतराम रखते हुए हम उसको कंपोज करें और अपना पैगाम आसान अल्फाज में और आसान तर्जों में अपनी जनरेशन तक पहुंचाएं, ताकि वो भी पढ़ सकें और वो भी इस पैगाम को आगे तक पहुंचा सकें। हैदर आज़म में आप किसको बहुत बड़ा शायर मानते हैं, या आप किसी से इंस्पायर हैं, या बेसिकली रोल मॉडल है? माशाल्लाह 15 साल से अपना खानी मनखबत कर रहे हैं, तो ज़ाहिर इंसान किसी न किसी को देख के तो सीखता है। आप शायरी की बात कर रहे हैं? शायरी भी ज़ाहिर, शायरी भी एक इंस्पिरेशन है, और बगैर इंस्पिरेशन के आपको कोई चीज़ हासिल नहीं होती। और मातम खानी, नौखानी जो है सिलसिला, जैसे कि आजकल सिर्फ बीट पे चल रहा है नौखानी जितनी भी है, कि अगर आप यहाँ बेलाए हुए वहाँ आपका मातम ख़त्म। और ये बच्चे जो माशाल्लाह यहाँ सुन रहे हैं, ये ऐसे नौहे को सुनना पसंद करते हैं जो जिसमें बाकायदा बीट असल में जो आप जिस बीट की बात कर रहे हैं उसको हम रिदम कहते हैं, और रिदम इंतहाई ज़रूरी है आपकी ज़िंदगी के लिए, क्योंकि ये आपका दिल जो है वो भी एक रिदम में धड़क रहा है। अगर इसका रिदम ज़रा सा भी आगे पीछे हो तो फ़ौरन आप डॉक्टर से रुजू करते हैं और इस रिदम को कतक कलामी की माफी चाहता हूँ। आपने जिन लोगों के नाम लिए, क्या उनके पास रिदम था, क्या इनके पास बीट थी? छज्जन साहब के पास रिदम भी था, इनके पास रिदम भी था, इनके पास सोच भी, या इनकी जो अंजुमनें थी बेसिकली वो उनसे नौखानी करवाती थी? नहीं, मातम, देखिए मातम बेसिकली रिदम है। ये मातमदार जो मातमदारी करते हैं ये बाकायदा एक रिदम पे मातम करते हैं, और जाहिर है कि हमारा दिल भी रिदम पे धड़कता है। अगर ये रिदम ज़रा सा भी आगे पीछे होता है तो हम फ़ौरन डॉक्टर से रुजू करते हैं कि भाई हमारा दिल जो है सही तरह धड़क नहीं रहा। ठीक है चीज़ है। ठीक, तो अब जहाँ तक शायरी की बात कर रहे हैं तो हमारे एक बहुत अजीम और बड़े शायर हैं जनाब अहमद नवेद साहब जी। मैं उनका आपको एक शेर सुनाऊँ जिससे बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि बात तो यह है आदमी शायर, बात तो यह है आदमी शायर, या तो होता है या नहीं होता। तो शायर जो है वो बनता नहीं है, यानी कि अगर आप चाहें कि फला शख्स जो है वो रियाजत करके और प्रैक्टिस करके जो है वो शायरी सीख ले, तो ऐसा नहीं हो सकता। उसके खून में, उसके मिजाज में शायरी होती है। ये शायरी मुझे और आवाज़ विरसे में मिली है, तो इसलिए ज़ाहिर है जब से मैंने होश संभाला तो मैंने कोशिश की लिखने की, तो यकीनन क्योंकि मेरे खून में रची बसी है शायरी और मुझे विरसे में मिली, तो मैंने शायरी बाकायदा जब से होश संभाला शुरू की, अपने वालिद से इस्लाह ली मैंने, और अब तक मैं शायरी कर रहा हूँ, और जो भी गलती होती है माशाल्लाह आपके वालिद आलिम दीन है। जी बेशक, इसमें कोई शक नहीं है, और उनकी माशाल्लाह बहुत मार्केट वाला किताबें इस वक्त मार्केट में मौजूद हैं। कुछ ब्रीफ बताएंगे अपने वालिद के बारे में? क्योंकि अभी देखिए ये माहौल तो इस वक्त एक तो हमारे हवाले से, नौखानी के हवाले से चल रहा है, और ये मेरे वालिद की तरबियत है जो कि मैं इस वक्त यहाँ पर मौजूद हूँ। अगर ये मेरे वालिद की तरबियत ना होती तो फिर मैं पता नहीं किस दुनिया में होता, खुदा जाने। लेकिन ये खैर परवरदिगार आलम का एहसान है और मोहम्मद वाले मोहम्मद का करम है कि उन्होंने मुझे ऐसे घराने में पैदा किया जो इल्मी और अदबी घराना था, और मुझे मुंसलिक किया इस गम से, ज़िक्र से, और ये मेरे वालिदैन की तरबियत है कि जो मैं यहाँ पर इस वक्त मौजूद हूँ। तो बहरहाल दामन वक्त में इतनी गुंजाइश नहीं है कि हम ज़्यादा बातें करते हैं। ये एक और कॉल मेरे पास आ रही है, ये मेरी आखिरी कॉल होगी, मेरा ख्याल है कॉल मिस हो गई। बहरहाल दामन वक्त में चूँकि गुंजाइश नहीं है, दिल तो ये चाहता है कि ये प्रोग्राम जारी सारी रहे, उसी तरीके से
इन खूबसूरत लहने दाऊदी के मालिक हों, जिनकी खूबसूरत आवाज़ें, इनसे सुनते रहें और इनसे गुफ्तगू करते रहें। लेकिन ज़ाहिर दामन बख्श में गुंजाइश नहीं है। हम ये कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला कि इस सिलसिले का कोई प्रोग्राम बाकायदा शुरू करें और अपनी यंग जनरेशन को नहो खानी और मनकबत खानी के बारे में बताएं। और ये बेसिकली ये लोग जो माशाल्लाह पाकिस्तान से आए हैं, एक अरसे से ये काम कर रहे हैं और एहसन तरीके से कर रहे हैं, तो बेहतर होगा कि हमारे यंग जनरेशन बेसिकली इनसे सीखें, उनको अपना मशलरा बनाएं और नहो खानी में और मातम खानी में मतलब जिस तरीके से जो हक अदा करने का वो अदा करें। ज़ाहिर है बीबी का तो हक अदा नहीं हो सकता, लेकिन एक आखिरी कॉल है, मैं इसको ले लूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे आप, कहाँ से बोल रही हैं बहन? जी मैं कुवैत से बात कर रही हूँ और मेरा नाम सैयदा आयशा फारूकी है। और मुझे पता चला था कि वजी भाई यहाँ आ रहे हैं न्यूयॉर्क। वजी भाई आ नहीं रहे, बल्कि इस वक्त आपके सामने बैठे हैं नफ्स नफीस। जी नफ्स नफीस यानी बैठे हुए आपके सामने इस वक्त। आपको टीवी पे नजर नहीं आ रहा वो? नहीं, मैं एक्चुअली दूसरे कमरे में यूज कर रही थी, तो मैंने उनको नहीं देखा। जी जी, ये हमारा प्रोग्राम लाइव जा रहा है और इस वक्त वजी जैदी साहब मेरे दाएं बैठे और वजी साहब जनाब हुक्म। अस्सलाम वालेकुम वजी भाई। वालेकुम सलाम। जी आपकी माशाल्लाह लुंगे और मनकबत सब बहुत अच्छा है और आपकी आवाज़ माशाल्लाह बहुत अच्छी है। तो रिक्वेस्ट करनी थी आपसे। जी हुक्म। जी मुझे कहना था आपकी दूसरे फॉर्मूल की एल्बम में है सेकंड नंबर का नाम है या महदी अल अजर। जी इंशाल्लाह बिल्कुल मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको सुनाऊं। हमारे पास चूँकि एक दामनी वक्त में गुंजाइश नहीं है, तो एक दो शेर अगर आप सुना दें, क्योंकि हमारी ख्वाहिश ये है कि आखिर में एक नौम सारे एक ज़बान होकर के पढ़े। तो बिस्मिल्लाह। बहुत शुक्रिया सिस्टर। बहुत शुक्रिया। कभी कर्ब बला पर रोए तो कभी रोए आज के सदमों पर, मजलूम इमाम ज़माने का। कभी कर्ब बला पर रोए तो कभी रोए आज के सदमों पर, मजलूम इमाम ज़माने का। कभी कल के साहिब पर कभी रोए आज के जख्मों पर, मजलूम इमाम ज़माने का। कभी कर्ब बला पर रोए तो कभी रोए आज के सदमों पर, मजलूम इमाम ज़माने का। कभी याद करे वो मक्तल में, कभी याद करे वो मक्तल में, बेसर लाशों की पामाली। कभी देखे आज जवानों पर माए किस तरह है रोती। कभी बेसर लाशों पर, कभी रोए शहीदों पर, मजलूम इमाम ज़माने का। कभी कर्ब बला पर रोए तो कभी रोए आज के सदमों पर, मजलूम इमाम ज़माने का। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। हमारे पास दामन बख्श में बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं है, तो इससे पहले मैं प्रोग्राम को कंक्लूड करूं, आपसे गुजारिश है कि आप सज्जाद में ज़ैनब हूँ मेरे सर पर रज़ा कोई नहीं, जो आपका बहुत मशहूर नाम है वो पेश करें और कोशिश करेंगे कि मैं वजी और अली आपके साथी बन जाए। इंशाल्लाह बिल्कुल मेरे साथ पढ़वाएं। जी बिस्मिल्लाह। जो सामाईन इस वक्त अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं वो भी मेरे साथ पढ़ाइए नोहा, और जो यहाँ पर सब मौजूद हैं मोमिन अज़दार वो भी मिलकर मेरे साथ पढ़वाएं। भी आपके इस कलील से पुरसे को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएं।
میں ملک ہوں سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بابا ہے جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا میں کوفیوں کا میرے چلنے کی جا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں کوئی نہیں بازار جفا چنی چادر پھر گئی درد مل جائے ردا مجھ کو اور میری دعا کوئی نہیں بابا جفا سجاد میں زینب ہوں بازار جفا سجاد میرے دل کو درد ستاتا ہے سرگی کا نیزہ سے جب خاک پہ آتا ہے سر میرا کھلا دیکھے غم سے کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب بازار جفا مومنین، میں تہہ دل سے اپنے پاکستان سے آئے ہوئے مہمان جناب صفدر عباس زیدی، جناب وجی زیدی، جناب علی زیدی اور ماسٹر نیاز احمد صاحب کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمیں یہ موقع فراہم کیا کہ ہم آپ کے سامنے یہ پروگرام پیش کر سکیں۔ میری یہی گزارش ہے کہ ظاہر ہے اس میں جو کمی بیشی ہے اس کو آپ یہ سوچ کے فراموش کر دیجیے گا کہ یہ میں پہلا موقع ہے کہ کوئی پروگرام ہوسٹ کر رہا ہوں، اور میری آپ سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ الحمد اور 3 دفعہ قل پڑھ کر کے جتنے بھی نوح خان گزر چکے ہیں، جناب عزت لکھنوی صاحب، جناب سچے بھائی، جناب ناظر بھائی، جناب چھجن صاحب، پیارے خان صاحب اور شہدائے ملت جعفری اور سبط جعفر صاحب، اور خصوصاً میرے والد جو کہ ایک عزادار تھے اور ان کی وجہ سے یہ عزاداری ہم میں اور ہماری جنریشن میں ٹرانسفر ہوئی ہے، جن کا حال ہی میں انتقال ہوا ہے، گزارش ہوں کہ آپ ایک سورہ فاتحہ پڑھ دیں تاکہ ان کو بخت دی جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ سامعین و ناظرین، ہمیں آپ کے فیڈ بیک، اگر ہمیں آپ اپنا فیڈ بیک دیں اور ہمیں اپنی رائے سے بتائیں کہ ہم اس پروگرام کو اور اس ٹی وی کو کس طریقے سے بہتر کر سکتے ہیں، تاکہ آپ کے جیسے آپ ہمیں گوش گزار کریں گے، ہم اس سلسلے میں اس پروگرام کو کوشش کریں گے کہ ہمارے مہمان جو پاکستان سے تشریف لاتے ہیں اور یہاں نوح خوانی اور منقبت خوانی کرتے ہیں، ہم ان کا آپ کے سامنے ایک انٹروڈکشن کرائیں، اور ساتھ ساتھ جو یہاں کے لوکل پڑھنے والے ہیں الحمدللہ، جو جن کی بھی بہت کنٹریبیوشن ہے اس عزاداری حسین علیہ السلام کے سلسلے میں، ہم ان کا بھی آپ کے سامنے پروگرام کریں۔ تو فیڈ بیک کے لیے جو نمبر آپ کے اسکرین پہ چل رہا ہے، اس میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا کہ ہم اس پروگرام کو کیسے بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تھینک یو جی۔ واہ راشد بھائی، ماشاءاللہ کمال کر دیا آپ نے، شکر ہے مولانا، کمال کر دیا۔
दुआ करे। ये लाइव किया ना मेरे भाई? ये लाइव भी है क्या? जी जी, तुम्हारी गलती से प्लांट से बाहर शुरू कर देंगे आप। अच्छा कितना लाइव किया?